बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल। आज 19 दिसंबर 2022 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस कुरानी आयत के तर्जमे से किया जा रहा है। सूरह हामीम सजदा की आयत 46 में इरशाद बारी ताला है, जो शख्स नेक काम करेगा वो अपने नफ़े के लिए, और जो बुरा काम करेगा इसका वबाल भी इसी पर है, और आपका रब बंदों पर जुल्म करने वाला नहीं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन कुरानी आयात को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके दोस्तों से ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। सऊदी महकमे पासपोर्ट से एक शख्स ने सवाल किया कि वो खरूज अऊदा यानी छुट्टी वाले वीज़े पर सऊदी अरब से जाना चाह रहा था, मगर किसी वजह से नहीं जा पाया, यानी वीज़ा अभी ख़त्म नहीं हुआ है। क्या उसे करना चाहिए? उसे कैंसिल कराकर वो खरूज नहाए के लिहाज से सऊदी अरब से जाना चाहता है। अपशर अकाउंट पर लॉगिन किया जाए तो खरूज नहाए का ऑप्शन नहीं आ रहा। अब वो क्या करे? इसके सवाल के जवाब में जवाज़ात ने कहा कि इमिग्रेशन कवानीन के मुताबिक खरूज अऊदा लगाने के बाद इसे खरूज नहाए में तब्दील नहीं किया जा सकता है। खरूज अऊदा की एक्सपायरी से कबल इसे कैंसिल कराया जाए, खरूज नहाया लगाया जा सकता है। इसके अलावा ऐसे अकामा होल्डर जो खरूज अऊदा से ममलिकत से बाहर गए हैं, इनका भी खरूज नहाए नहीं लगा सकता। उन्हें सऊदी अरब वापस आना होगा और आकर अपनी अटेंडेंस शो करनी होगी, और उसके बाद खरूज नहाए का वीज़ा लेकर सऊदी अरब से जाएंगे। वरना अगर वो वापस नहीं आए तो 3 साल की पाबंदी इन पर लग जाती है। खरूज अऊदा पर गए हुए अफराद का अकामा अगर कैंसिल कराना हो तो 2 सूरतें हैं, जिसमें जवाज़ात के खुदकार सिस्टम के तहत खरूज अऊदा एक्सपायर होने के 6 माह बाद कारकुन का अकामा कैंसिल हो जाता है, जबकि दूसरी सूरत में स्पॉन्सर अपने अपशर अकाउंट के जरिए खरूज अऊदा पर जाने वाले कारकुन का अकामा इस सूरत में कैंसिल करा सकता है जब एग्जिट री एंट्री एक्सपायर हो चुका हो और कारकुन की वापसी का इरादा ना हो, तो इस सूरत में भी अकामा कैंसिल कराया जा सकता है। ऐसे अफराद जो खरूज अऊदा पर जाकर वापस नहीं आते, खरज व लम याइद कैटेगरी में चले जाते हैं, और वो अफराद किसी भी नए वीज़े पर 3 साल तक सऊदी अरब नहीं आ सकते हैं। सऊदी अरब के सिक्योरिटी इदारों ने रियाद में हुंडी का ममनुआ कारोबार में मुलव्विस 3 गैर मुल्की अफराद को गिरफ्तार कर लिया है। सिक्योरिटी इदारे गैर मुल्की अफराद को बार बार इन तमाम चीज़ों के बारे में आगाह करते आए हैं कि कवानीन का एहतराम ना करने वाले, गैर कानूनी लेवल पर रकम कमाने वाले जो अफराद अक्सर हुंडी के जरिए दूसरे मुल्कों में रकम सऊदी अरब से भेजते हैं, जो कि सऊदी माइशत के लिए ख़तरनाक है। इस तमाम सूरत हाल के बाद 3 गैर मुल्की अफराद को गिरफ्तार किया गया, जो कि यमनी शहरी हैं। तीनों अफराद कवानीन का एहतराम नहीं कर रहे थे, यानी अकामा कवानीन की भी खिलाफ वर्जी में मुलव्विस थे। रियाद पुलिस का कहना है कि यमनी शहरी एक सऊदी अरब के तजारती इदारे के बैंक अकाउंट की मदद से दूसरे ममालिक में रकम भेजा करता था। मुल्ज़मान अपने हमवतनों से पैसे जमा करते और मुकामी शहरी के कारोबारी इदारे के बैंक अकाउंट के जरिए रकम बाहर भिजवाते थे, जिसके सबूत हासिल कर लिए गए हैं। रियाद पुलिस ने बयान में कहा कि तीनों रियाद के एक फ्लैट में हुंडी का कारोबार कर रहे थे और बाकायदा दफ्तर खोल रखा था। इनके कब्जे से 7,39,650 रियाल बरामद हुए हैं। मुल्ज़मान को कवानीन के मुताबिक मज़ीद कार्रवाई के लिए सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले किया गया है। इतनी बड़ी रकम दोस्तों पता नहीं किन किन गैर मुल्की अफराद की होगी। अब याद रखें, जिनकी भी रकम ये पकड़ी गई है वो अपनी रकम से हाथ धो बैठे हैं। इसीलिए कहा जाता है कि कानूनी चैनल इख्तियार करें, बैंकों के जरिए तरीके से अपने मुल्क में अपनी फैमिली को रकम भेजें। यकीनी तौर पर अगर कोई भी गैर मुल्की नाजायज़ ज़राए से रकम हासिल करता है तो तभी वो गैर कानूनी तरीका भी इख्तियार करता है। सऊदी वज़ारत हज उम्रा ने पर्सनल विज़िट वीज़े की खसूसियात और तरीक़ाकार के हवाले से वज़ाहती बयान जारी किया है। सऊदी अरब के सरकारी ज़राए के मुताबिक सऊदी वज़ारत हज उम्रा ने कहा कि कोई भी सऊदी शहरी अपने किसी दोस्त को पर्सनल विज़िट वीज़े पर उम्रे के लिए
سعودی عرب بلا سکتا ہے۔ دنیا کے مختلف ممالک میں موجود مسلمانوں کو عمرے میں آسانی فراہم کرنے کے لیے مقامی شہریوں کو یہ اختیار دیا گیا ہے۔ سعودی وزارت حج عمرہ کی جانب سے مزید کہا گیا کہ پرسنل وزٹ ویزے کے جاری کرنے کا اختیار مقامی شہریوں یعنی سعودی شہریوں کو دیا گیا ہے، غیر ملکیوں کو ابھی یہ سہولت میسر نہیں ہے۔ بیان میں مزید کہا گیا کہ سعودی شہری بیک وقت متعدد اپنے عزیز و اقارب کو پرائیویٹ ویزا جاری کر کے عمرے پر بلا سکتے ہیں۔ اس ویزے پر ایک مرتبہ بھی مملکت کا سفر کیا جا سکتا ہے اور کئی مرتبہ بھی آیا جا سکتا ہے۔ پرسنل وزٹ ویزے پر آنے والے دوست احباب سے ملاقات اور مکہ المکرمہ پہنچ کر عمرہ اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کر سکتے ہیں۔ مملکت کے مذہبی اور تاریخی مقامات کے علاوہ سعودی عرب کے تمام علاقوں شہروں کی سیاحت کا خواب بھی پورا کر سکتے ہیں۔ سعودی حکومت کا کہنا ہے کہ پرائیویٹ ویزے پر آنے والے ایک مرتبہ مملکت آنے پر 90 دن تک قیام کر سکتے ہیں، جبکہ ملٹیپل ویزا جو 365 دن یعنی ایک سال کا ہوتا ہے، متعدد بار مجموعی طور پر 90 دن قیام کیا جا سکتا ہے۔ یاد رہے سعودی وزارت خارجہ نے اعلان کیا تھا کہ سعودی شہری الزرایا الشیخہ جسے پرسنل وزٹ ویزا کہا جاتا ہے، دوسرے ممالک سے اپنے عزیز و اقارب کو بلا سکتے ہیں۔ بہت سارے سعودی افراد نے جس میں مرد اور عورتیں دونوں ہی شامل ہیں، غیر ملکی افراد سے شادیاں بھی کی ہیں۔ اسی بنیاد پر ان کے لیے یہ اچھا چانس ہے کہ اپنے عزیز و اقارب کو خود ویزا جاری کروا کر عمرے کے لحاظ سے بلائیں اور 90 دن قیام کریں، پورے سعودی عرب میں گھوم پھر سکتے ہیں۔ غیر ملکی بھائی جو کہ سعودی عرب میں رہتے ہیں، ان کی جانب سے بھی یہ سوال پوچھا جا رہا تھا کہ اس ویزے کی سہولت کیا غیر ملکی افراد کو بھی ملنے والی ہے؟ تو فی الحال سعودی وزارت حج عمرہ کی جانب سے جو ابھی تازہ ترین اعلامیہ جاری ہوا ہے، اس میں ایسا کوئی ذکر موجود نہیں ہے۔ آنے والے دنوں میں اس بارے میں کوئی اچھی خبر آئے فی الوقت نہیں کہا جا سکتا، مگر امید ضرور رکھنی چاہیے۔ ویورز، بچوں کا کام تو شرارت کرنا ہی ہوتا ہے، چاہے وہ گھر پر ہوں یا سکولز میں یا کسی بازار میں جائیں، مگر ان کی شرارتوں کو نظر انداز کرنا خطرناک ثابت ہو جاتا ہے۔ سعودی عرب کے مشرقی ریجن میں سیکیورٹی فورسز نے سکول کے واٹر ٹینک میں گرنے والے 8 سالہ بچے کو بحفاظت نکال لیا۔ بچہ شرارتیں کرتے ہوئے سکول کے ٹینک میں گر گیا تھا۔ تفصیلات جو آئی ہیں کہ بچہ سکول کی چھت پر موجود واٹر ٹینک میں گر گیا تھا، اس کا علم سکول انتظامیہ اور نہ ہی بچوں کے دوستوں کو تھا۔ بچے کے دادا نے بچے کے سکول سے گھر واپس نہ آنے پر فوری طور پر سکول سے رابطہ کیا اور حقیقت حال دریافت کی۔ سکول گارڈ نے پورے وثوق کے ساتھ کہا کہ کوئی بھی بچہ سکول ٹائم سے باہر نہیں نکلا۔ سکول پرنسپل سے رابطہ کر کے بچے کو سکول کے اندر تلاش کرنے کی درخواست کی، جس کے بعد سیکیورٹی فورسز کو بھی بلا لیا گیا۔ سیکیورٹی اہلکاروں نے سکول کے ایک ایک حصے کی تلاشی لی، مگر بچہ کہیں نہیں ملا۔ آخر سکول کی چھت پر موجود واٹر ٹینک پر شک گزرا، اس کا جائزہ لیا گیا تو بچہ اس میں موجود تھا۔ یہ بچہ شرارتیں کرتے ہوئے واٹر ٹینک میں جا گرا اور 4 گھنٹے سے اسی میں تھا، باہر اس کی آواز نہیں آ رہی تھی۔ سکول انتظامیہ اور واٹر ٹینک سے بچے کو حفاظت نکالنے پر سیکیورٹی اہلکاروں کا بہت شکریہ ادا کیا۔ بچوں پر سخت نظر رکھنی چاہیے، ہر لیول پر ان کی حفاظت بڑوں کی اولین ذمہ داری بھی ہے۔